अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज़ है। मैं हूं आदिल अब्बासी। कश्मीर इलेक्शन की कैंपेन्स जो हैं वो जारी हैं। 2 दिन बाद ये मार्का लगना है। सख्त कैंपेन चल रही है। तीनों जमातें बड़ा जोर लगा रही हैं, जो बड़ी जमातें हैं, लेकिन जो ज़ुबान है वो भी बहुत सख्त इस्तेमाल की गई है। ऐसी चीज़ें डिस्कस की गई हैं जलसे के अंदर जो कि अनफॉर्चुनेटली नहीं होनी चाहिए थी। गद्दारी के फतवे लगाए गए, कश्मीर के सौदे की बात की गई, कश्मीर के साथ बेवफाई की बात की गई, कश्मीर में गवर्नेंस डिलीवरी के ऊपर एक दूसरे पे कई चीज़ें ऐसी हैं जिस पे आप बात कर सकते थे, कंपैरिजन दिए जा सकते थे, लेकिन कंपैरिजन वही हुआ जो पॉलिटिक्स यहाँ की जाती है उसी का हिसाब किताब वहाँ पर बराबर करने की कोशिश की गई। और इसको जो है वो एक ऐसी जंग में तब्दील किया हुआ है जैसे खुदा न खास्ता एक पर्सनल एनिमिटी या ज़ाती दुश्मनी शुरू हो गई। और सियासी इख्तिलाफ सियासी होना चाहिए और सियासत की हद तक होना चाहिए, लेकिन कुछ रियासती उमूर ऐसे हैं जिसके ऊपर ज़रब लगती है जब इस किस्म की कैंपेन्स चलती हैं। और ये तमाम जानिब से हो रहा है। तमाम जमातों ने जो है वो कोई कसर नहीं उठा रखी एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए। जीबी गई थी सियासी जमातें, जीबी से भी ज़्यादा सख्त ज़ुबानियाँ इस्तेमाल की गई। तो देखना ये है कि जो 25 जुलाई का इंतखाब है वो कौन जीतता है। अमूमन हिस्ट्री तो यही रही है, जिसकी वफाक में हुकूमत होती है वही वहाँ पर हुकूमत बना लेते हैं, लेकिन इस दफ़ा मुकाबला जो है वो थोड़ा टफ दिख रहा है। और साथ ही ये भी कि जो हमने पहले भी आपको बताया कि कैंपेन्स हैं वो बड़ी सख्त दिख रही है। तो आज के प्रोग्राम में ज़रा बात करेंगे कि ये क्यों नौबत पेश आई, क्यों इस नहज पर लेकर गई जमातें, और दूसरी बात ये कि क्या गवर्नेंस में आप बेहतर दे सकते हैं। पहले वालों ने अच्छा किया, बुरा किया, उसको क्यों नहीं हाईलाइट किया जा रहा, या आने वाले दिनों में आप ऐसा नया क्या देंगे, इस पर बात करेंगे। अपने मेहमानों का तारुफ करा दूं। हमारे साथ मौजूद हैं मलिक अहमद खान, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के लाहौर स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा मुआविन खुसूसी हैं वज़ीर आला पंजाब की, हमारे साथ स्काइप वीडियो लिंक पे मौजूद हैं। सेनेटर सस्सी पलीजो साहिबा सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। आप लोगों का तमाम का बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। ये जो सियासत जहाँ चली गई है इस पर हम ज़ाहिर बात कर रहे हैं काफ़ी दिनों से, लेकिन अभी इंतखाबी अमल करीब है। तो मैं आप सबसे ये गुजारिश करूँगा कि मुझे परफॉर्मेंस स्पेस या क्या आप दे सकते हैं कश्मीर को, उसके ऊपर जो है वो डिस्कशन को शुरू में रखें, ताकि हम जो है वो ये बता सकें अपने व्यूअर्स को भी कि ये हुकूमत जो बनने जा रही है जिस किसी की भी, वो पहली से कैसे बेहतर होगी। डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहब आपसे शुरू करूँगा। मुझे ये बताइएगा कि क्या गवर्नेंस में पीटीआई अगर हुकूमत बनाती है दे देगी ऐसा जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी नहीं दे सकी है आज़ाद कश्मीर को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आदिल, जैसा कि आप जानते हैं कि एक इलेक्शन के अंदर जिस तरह का अनफॉर्चुनेट, बचगाना, गैर जिम्मेदाराना और मुतनाज़ा बयानात के ज़रिए कौमी दिफा और कौमी सलामती के अदारों को जिस तरह टारगेट पे रखा गया, और ये एक बचगाना सोच की अक्कासी करता है। ये एक मैं कहूँगी कि शायद हसास मामलात पे आपको गुफ्तगू करने के हवाले से प्रॉपर ओरिएंटेशन नहीं है, या खसूसन मरियम नवाज के हवाले से मैं ये कहूँगी कि उन्हें इस बात का एहसास नहीं है कि मोदी के सराहने खड़े होके जब आप अफवाज पाकिस्तान या कौमी सलामती के इदारों को टारगेट करती हैं तो उसका इनडायरेक्ट बेनिफिशरी वो किस तरह से एज आ हुकूमत, एज आ रियासत और उनकी जो एजेंसीज हैं जैसी, वो किस तरह से इसको एक्सप्लॉइट करती हैं। और इंडियन मीडिया में आप देख रहे हैं कि मुसलसल मरियम नवाज के बयानात को जिस तरह से पजीराई मिल रही है, जिस तरह वो बयानात इंडियन मीडिया की स्क्रीनों पे हाईलाइट हो रहे हैं, और जिस तरह वो बयानात जो अल्टीमेटली कश्मीरियों के जख्मों पे नमक पाशी का बायस बन रहे हैं, तो हम सबको इस पे बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। हमें होश के नाखून लेने चाहिए। लेकिन डॉक्टर साहब एहतियात तो किसी तरफ से भी नहीं की गई। एक तरफ से अगर कश्मीर की सौदेबाजी की बात की गई तो दूसरी तरफ से गद्दारी के जो है वो फतवे लगाए गए। वो तो आपके वज़रा वहाँ पर जो है वो भी सख्त ज़ुबान इस्तेमाल करके आए। आदिल, असल में देखना यह है कि एक है तारीख और उस तारीख का रिकॉर्ड और उसके साथ जुड़े हकायक और वो तलख हकीकतें जो इस कौम ने अपनी आंखों से देखी हैं। उन तलख हकीकतों में आपके सामने है कि किस तरह से कश्मीर का नाम दोनों हुकूमतों के दौर में
صفحہ ہستی سے غائب رہا. کس طرح چیئرمین جو ہے وہ کشمیر کمیٹی وہ کشمیریوں کی آواز بننے کی بجائے انہوں نے کشمیر کاسٹ کو جس طرح سے سبوتاژ کیا، نیگلیکٹ کیا، کس طرح سے الٹیمیٹلی جو وزیر اعظم کا 3 دفعہ کا وزیر اعظم کا کردار ہونا چاہیے تھا، انہوں نے یون سمیت کلبوشن جیسے ایشوز پہ جس طرح چپ سادھی اور جس طرح عوام کو یہ تاثر دیا کہ شاید وہ مودی اور ہندوستانی حکومت کے حوالے سے یا ان کی خفیہ ایجنسیز کے حوالے سے اپنے کاروباری مفادات کے تحفظ کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں. اور جب وہ وزیر اعظم کی حیثیت سے ان کی تقریب خبرداری میں گئے مودی کی، تو وہاں کشمیری حریت رہنماؤں سے ملنے سے انکار کرنا اور ان سے الگ تھلگ ہو کے اوکے اوورآل ہندوستان کے ساتھ دوستی کی پینگیں بڑھانا، یہ ایک تاثر جو ہے وہ عوام کے ذہنوں میں اس طرح سے چلیں، مضبوط ہے کہ وہ آپ کا یہ سمجھ خیال گئے ہے کہ ماضی کی حکومتیں ذاتی مراسم ہندوستان سے بڑھاتی رہیں، اس وجہ سے کشمیر کوز کو نقصان ہوا. دوسری سائیڈ کا کلیم یہ ہے کہ آپ کی حکومت نے کشمیر کا سودا کر دیا، جو کہ which is really unfortunate. دونوں سائیڈوں کو یہ ذمہ داری دکھانی چاہیے کہ آپ پالیسیز پہ بات ضرور کریں لیکن سودا کر دینا اور غدار کہہ دینا بڑے سخت الفاظ ہیں. میں آپ کی طرف آتا ہوں. صرف اس کا جواب میں دینا چاہوں گی کہ جو ہم کہہ رہے ہیں اس کے گراؤنڈ پہ ثبوت موجود ہیں، اور جو اچھا یہ کہہ ملک رہے صاحب، ہیں یہ صرف ہوائی فائرنگ ہے. تو ہوائی فائرنگ جو ہوتی ہے اس کا ٹارگٹ کوئی نہیں ہوتا ملک صاحب، سوائے عوام کی توجہ حاصل کرنا. اوکے ملک صاحب، وہ کہہ رہی ہیں کہ جو ہم کہہ رہے ہیں اس کے ثبوت گراؤنڈ پر موجود ہیں اور جو آپ کر رہے ہیں وہ ہوائی فائرنگ ہے. اور کیا ہم لوگوں کے پاس پالیسی پہ بات کرنے کے لیے نہیں تھا، گورننس پہ بات کرنے کے لیے نہیں تھا کہ ہماری جماعتوں نے وہاں جا کر یہ سب کچھ کیا؟ نہیں، ایک تو یہ ریسیٹ آف دا سیم ٹوکن ہے جو آپ نے پچھلے 3 4 5 سال سے آپ نے کیا. آپ آگے دیکھیں جب الیکشنز آئیں گے تو یہ ساری ذمہ داری عمران خان، ان کی جماعت اور ان کی ترجمانوں اور جو کوئی بھی ان کے لوگ ذمہ دار ہیں جو کہ آ کے ان کی ایک موقف کو بیان کرتے ہیں، سب ذمہ داری ان کی ہے. یہ جو بھی نریٹو ہے عمران خان اور ان کی پارٹی کا لوگوں کو غدار کہنے کا، کس کس کو غدار نہیں کہا انہوں نے. اب اگر کسی کے بارے میں کہا جاتا ہے اور اس کے شواہد بھی ہوں، محترمہ کہہ رہی ہیں فردوس صاحبہ کے شواہد نہیں ہیں، شواہد ایک چھوڑے، میں آپ کو اس کے 20 شواہد دیتا ہوں. سب سے پہلی شہادت جو ہے وہ کیا ہے کہ اگر ہندوستان نے یونیلیٹرلی اپنے آئین میں تبدیلی کر کے کشمیر کا سٹیٹس چینج کیا تو اس پہ حکومت پاکستان، کیونکہ یہ معاملہ ایک تیسرے فریق کے پاس تھا اور تیسرے فریق کے پاس پٹیشنز کا نظام ہے، یہ بتائیں نا کہ انہوں نے کون سی وہاں پر جن کے اوپر قراردادیں پاس ہو چکی ہوتی ہیں ادر دین دیٹ اسپیچ جو یونائٹڈ نیشنز کی، ڈیڈ ہی میڈ دیٹ ٹاک واک آلسو جو انہوں نے وہاں پر کی. اس کے بعد کیا اس کی انہوں نے پرسوٹ کیے، اس کے بعد کون سے ان کے ڈپلومیٹک مشنز گئے باہر کی دنیا میں جا کے جنہوں نے اس کے اوپر بات کی ہے، کون سی رپورٹس قومی اسمبلی میں کشمیر کمیٹی نے پیش کی ہیں، کہاں پر جا کے یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو کشمیر کے اندر بھارتی افواج زیادتیاں کرتی تھی اس کے اوپر کون سے ڈوزیئرز پیش کیے گئے. بتائیں نا، کوئی ایک تفصیل تو سامنے آنی چاہیے. ڈاکٹر صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کون سے ڈوزیئرز دیے ہیں، کون سا یونائٹڈ نیشن میں انگیجمنٹس آپ لوگوں نے کی ہیں جس کی وجہ سے جو ہم یہ سمجھ لیں کہ آپ نے جو میں ملک صاحب سے یہ توقع کرتی ہوں کہ جس طرح تحمل سے میں نے ان کی بات سنی ہے ان کو اب یہ سننا ہے کہ حقائق کیا ہیں اور ان کا نیریٹو کیا ہے. حقائق یہ ہے کہ جس وقت یہ ہوا سب سے پہلے پرائم منسٹر آف پاکستان نے ایفیکٹولی پوری دنیا کی لیڈرشپ کو موبلائز کیا، یو این سیکیورٹی کونسل سے لے کے جنرل اسمبلی تک اور OIC کا پلیٹ فارم اور یورپین یونین. فرسٹ ٹائم پاکستان کی ہسٹری میں یہ ہوا کہ یورپین پارلیمنٹ کے اندر انڈین ہیلڈ آکوپائڈ کشمیر کے حوالے سے قراردادیں پاس ہوئی اور انڈیا کی ہیومن رائٹس وائلیشن کو دنیا نے کنڈیم کیا. یہ ساری ایک ڈپلومیٹک پروسیس کے ذریعے آپ کے فارن آفس نے ایک کنٹینیوٹی، کنسسٹنسی اور ایک ایسا پلان جو کہ پاکستان کے عوام کی امنگوں کی ترجمانی کر رہا ہے، وہ شاہ محمود قریشی صاحب کی زیر قیادت جو ہے وہ تمام کانوائے بھی گئے اور مشنز بھی اپنا اپنا کام کر رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ جو باریاں لگا کے 3 دفعہ پرائم منسٹر صاحب پاکستان کے عوام کے سامنے کشمیری روپ دھار کے اس وقت کھڑے، ان کی اولاد جو ہے
वो क्या उन्होंने इस पूरे प्रोसेस के अंदर कहाँ ऐसा लेजिटिमेट लीगल फोरम जो था उसका उन्होंने 2/3 अक्सरियत होते हुए भी कश्मीरियों के लिए वो तमाम ज़रूरियात और उनकी जो कास्ट थी उसके साथ जुड़ा कोई रोड मैप जो रिजल्ट ओरिएंटेड था, कोई ऐसी स्ट्रेटजी, कोई ऐसा वे फॉरवर्ड वो कहीं पर भी आपको नजर नहीं आएगा। जहां तक आप बात कर रहे हैं कि इस सारे प्रोसेस को हम पॉलिटिकल डिबेट में क्यों नहीं ला रहे, हम वहाँ पे एक हुकूमत जो एग्जिस्ट कर रही है जिसकी जेर सरपरस्ती इस वक्त ये इलेक्शन हो रहे हैं, और वहाँ आपका सवाल ये था मुझसे कि हम आके क्या करें। तो सबसे पहले तो वहाँ ये जो इलेक्शन कमीशन है जो इसके साथ जुड़ी इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं, सबसे पहले तो इंस्टीट्यूशनल बिल्डिंग करेंगे कि कोई भी इंस्टीट्यूशन जो है वो एक कानूनी और लीगल तरीकाकार से अपनी ड्यूटियां अदा करे। जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने वहाँ अज़म दोहराया है और बार बार इस बात को यकीनी बनाने के लिए कि हम कश्मीर के अंदर एक यूथ जो है हमारी जो इस वक्त डिप्रेस है, कश्मीर के दोनों तरफ जो वानी जैसे हमारे सोशल एक्टिविस्ट जिस तरह से हिंदुस्तानी जाहिलियत का मुकाबला करते जामे शहादत नोश कर रहे हैं, लेकिन उनके हौसले पस्त नहीं हुए। उनके हौसलों को हमने नून लीग की अदाओं से नहीं, इनके मनफी प्रोपेगेंडे से नहीं, इनके सियासी नशे को पूरा करने के लिए, पाकिस्तान को कमज़ोर करने के लिए नहीं, हमने ओवरऑल एक लॉन्ग टर्म कंसिस्टेंट सॉलिड फाइनेंशियल ऑटोनॉमी जो कश्मीर का हक है वो उसको यकीनी बनानी है। जो उसके साथ जुड़े जो ऑटोनमस इंस्टीट्यूशंस का रोल है कि उसकी डिपेंडेंसी जो है वो पाकिस्तान पे कम हो के जो उसका हक है कश्मीरियों का, वो क्वालिटी हेल्थ केयर हो, वो बेटर एजुकेशन हो, वो उनके सोशल सर्विस स्ट्रक्चर के अंदर रिफॉर्म्स हो, और जो इनोवेशन और डिजिटल टेक्नोलॉजी के साथ जुड़ा उन कश्मीरियों का बुनियादी हक है उन तक वो पहुंचाया जाए। और जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी के साथ जुड़े इश्यूज हैं कि वो लकीर के दूसरी तरफ बैठे हमारे मजलूम कश्मीरी जो है उनको हम तनहा ना छोड़ें। ठीक, राइट। मुझे अब एक ब्रेक लेनी है दुनिया के सामने। ओके, आपका पॉइंट आ गया। दुनिया का ज़मीर मैं अब यही बात जो है वो ब्रेक के बाद करेंगे। हमारे साथ पीपल्स पार्टी की रिप्रेजेंटेशन भी होगी, उनसे बात करेंगे ब्रेक के बाद कि क्या दिया जाएगा कश्मीर को, पैकेज क्या है, पॉलिसी क्या है। एक ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक। पीपल्स पार्टी की सस्सी पलीजो साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। सस्सी पलीजो साहिबा, मेरा दोनों गेस्ट से यही सवाल था लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ बहस दोबारा उसी तरफ चली जाती है। लेकिन अभी फिरदौस साहिबा ने ब्रेक से पहले जब बात की है तो उन्होंने कहा कि हम देंगे क्या पॉलिसी। अभी मैं मलिक साहब के पास भी जाके दोबारा यही सवाल रखूंगा कि आपने क्या देना था आज़ाद कश्मीर को, जो नहीं दे सकें आप अगले इलेक्शन में देंगे। लेकिन आप बता दें, पीपल्स पार्टी भी वहां गवर्न कर चुकी है, नून भी गवर्न कर चुकी है, पीटीआई पहली बार वहां पर जा रही है। क्या पॉलिसी है आपकी कश्मीर, आज़ाद कश्मीर के लिए मैं बात कर रहा हूं, इलेक्शन के लिए क्या देंगे आप आज़ाद कश्मीर को ऐसा जो नहीं मिला है उनको? आदिल, बहुत शुक्रिया। देखिए, ये तकरीबन 30 से ज़्यादा पार्टीज हिस्सा ले रही हैं आज़ाद कश्मीर में और 3.2 मिलियन वोटर्स हैं, एक अच्छी खासी तादाद है और बिल्कुल मुख्तलिफ पार्टीज हिस्सा लेती रही हैं। और माशाल्लाह हो, कुछ भी हो, इलेक्शंस होते हैं और पार्लियामेंट्री सिस्टम है एक पूरा मुकम्मल, और उसमें न सिर्फ पाकिस्तान हिंदुस्तान की नज़र होती है रीजन में के खत्े में, खास करके क्योंकि मवाजना किया जाता है मकबूजा कश्मीर के साथ। तो ज़ाहिरी बात है मकबूजा कश्मीर की जो सूरत हाल है वो तो किसी जेल से कम नहीं है, और जो फाशिज्म का जो रूल है और ये एक खुद इंडिया के मुंह पर एक तमाचा है, जो ह्यूमन राइट्स की बदतरीन वायलेशंस हैं, और मोदी का जो हिंदुत्व का एक जो उनका ख्वाब जो हमेशा ख्वाब ही रह जाएगा। इस हवाले से भी मेरे लिए हमें समझती हूँ कि हमारे लिए ये बड़ा ही अहम स्टेज है ये कैंपेन, कि हम इंडिया को और बेहतर तरीके से एक्सपोज करके इनको ख्वाब खराब कर सकते हैं। जो हक़ाइक़ जो पीटीआई की गवर्नमेंट को चाहिए थे कि अच्छी और बेहतर लॉबिंग करके इंटरनेशनल फोरम्स पर
کہتے ہیں تو دعوے تو بڑے کرتے ہیں، لیکن ہم نے دیکھا جب خان صاحب آئے نیشنل اسمبلی میں، جب انہوں نے کہا کہ اب یہ سب کچھ تو ہو گیا لیکن اب مجھے بتائیں اب میں کیا کروں، ایک پرائم منسٹر کو، اور وہی ایک شروعات تھی جہاں سے ان کو ایک کانفیڈنس دکھانا تھا۔ بہرحال پاکستان کی پالیسی، اور خاص کر اگر آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کا پوچھا ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی کی تھی بنیاد، آپ کو بھی پتا ہے، عادل بہت پڑھے لکھے ہیں، ماشاءاللہ آپ کی نظر رہتی ہے، تو وہ کشمیر کاز سے جڑی ہوئی ہے، اور بھٹو صاحب ہوں جن کو امین گنڈا پور جیسے لوگ جو ہیں وہ آج جس لقب سے کہہ رہے، جس کی میں جتنی مذمت کروں کم میں، بہت لوگوں میں طیش ہے، چاہے وہ پیپلز پارٹی کے ہوں یا ہمدرد ہوں یا ایون ریگارڈلیس آف اینی پولیٹیکل ایفیلیشن، لوگوں کو برا لگا ہے، خراب لگا ہے، قابل مذمت ہے کہ بھٹو صاحب نے جس طریقے سے کشمیر کاز کو وہ لے کر چلے، اور خاص کر کے اقوام متحدہ، خاص کر کے آپ کے انٹرنیشنل فورم، خاص کر کے OIC اور ساتھ ساتھ مسلم امہ کے حوالے سے، اور کشمیر کو نتھی کیا انہوں نے۔ اور یہ ایک اہم بات بھی ہے، آپ کو پتا ہے یہ اتنا اہم الیکشن ہوتا ہے جس میں انٹرنیشنل آبزرور EU سے لے کر دوسرے جو ہے اس کو آ کر خود مانیٹر کرتے ہیں، آبزرو کرتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ ٹرانسپیرنٹ ہو، یہ شفاف ہو ہر طریقے سے، کہ انڈیا کو چوں چاں کرنے کی بھی جو ہے ان کو ہم موقع نہ دیں، انڈیا کو ہم منہ کی وہ کھائے، اس کو ہم وہ ایک موقع سے ہم فائدہ لیں کہ انڈیا کے ہر طریقے سے جو بھی جتنی بھی ان کی کشمیر کے حوالے سے، جو ابھی جغرافیائی حوالے سے لے کر آپ نے دیکھا ہے کہ پورا ایک کشمیر کا مقبوضہ کشمیر کا جینیٹک میک اپ تک وہ چینج کرنے کے درپے ہیں، تو وہ خیر ہم جو ہمارا جو مینیفیسٹو میں کشمیر کے لیے ہے، ایجوکیشن سے لے کر بنیادی آزادیاں جو ہیں، آپ کی فنڈامنٹل رائٹس ہیں، آپ کے جو ایون آپ کی جو تنخواہیں ہیں، آپ کی پینشنز ہیں، آپ کا سیکورٹی سسٹم ہے، وہ بڑا ہی واضح ہے۔ اور عادل آئی ایم شیور you must have gone through each and every detail۔ ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی الیکشن کیمپین ہو سب کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے۔ اوکے، لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے، آپ فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں اس کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ ایجوکیشن کے اوپر فوکس کرنا چاہتے ہیں۔ ملک صاحب، میں اسپیسیفکلی کیونکہ بات پھر وہ بڑی لمبی ہو جاتی ہے نا، مجھے یہ بتا دیں کہ آپ جب یہ کہتے ہیں وہاں پر ظاہر جو سیاسی بیانات ہے اس سے ہٹ کر آپ کہتے ہیں ہمیں دوبارہ حکومت میں لائیں، الیکشن لڑ رہے ہیں آپ دوبارہ کیا کریں گے جو آپ کی حکومت آزاد کشمیر کے لیے ابھی نہیں کر سکی ہے؟ اچھا دیکھیں عادل، ایک تو کشمیر کا معاملہ وہ جو کانسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ آپ کی ہے جس میں آپ کھڑے ہیں، ایک تو اس کے ساتھ وابستہ ہے کہ آپ نے اس میں کس حد تک آپ کے جو وہاں پہ گورننس کے ایشوز ہیں وہ وفاق کے ساتھ ہیں، یا جو آزاد کشمیر کونسل ہے اس کے ساتھ ہیں، یا وہاں پر جو آپ کا ایک نظام حکومت ہے اس کے ساتھ ہے۔ تو اس پہ تو آپ کے معاملات بڑے واضح ہیں، جو صحت تعلیم کی بات ہے، روڈ انفراسٹرکچر کی بات ہے، اسکول کالج کی بات ہے، جو بھی وہاں پہ بنیادی سہولتوں کے معاملات ہیں وہ تو ایٹ دا بیسٹ، اور جو بھی میکسیمم مالک صاحب دیکھیں پیسہ تو ملتا ہے نا، پیسہ تو ملتا ہے، اور پیسہ ملنے کے بعد میں ذرا گزارش کر لوں آپ کے دوبارہ ریفریز کر دیتا ہوں، میں بالکل آپ کو الاؤ کرتا ہوں، آپ بات کریں کمپلیٹ کریں، لیکن وہاں پیسہ ملتا ہے، وہاں پر کشمیر کے آزاد کشمیر کے اندر گورننس سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں، اصل ایشوز تو وہی بحث ہونی چاہیے آزاد کشمیر کے الیکشن میں کہ انہوں نے ایجوکیشن اچھی نہیں دی، انہوں نے انفراسٹرکچر اچھا نہیں دیا، انہوں نے آپ کو ہیلتھ فیسلٹی اچھی نہیں دی، ہم دیں گے، لیکن بحث وہاں پر ہو رہی ہے بین الاقوامی قسم کی۔ اب کشمیر کاز پہ تو بحث ہو سکتی ہے جب آپ کسی فورم پہ ہوں، لیکن کشمیر کے الیکشن پہ تو یہ بحث نہیں ہونی چاہیے، اس وقت تو یہ بحث ہونی چاہیے ہم نے آپ کو یہ دیا ہم دوبارہ دیں گے، یہ اس سے بہتر دیں گے، پچھلوں نے آپ کو کچھ نہیں دیا، لیکن وہ بحث تو وہاں نظر ہی نہیں آتی ہمیں۔ نہیں یہ ممکن نہیں ہے، پولیٹکس کوئی کنٹرولڈ ایک کسی ایک سیگمنٹل چیز کا نام نہیں ہے، یا آئسولیشنز میں نہیں ہو سکتی پولیٹکس۔ اگر آپ کے ریجن کے یہ حالات ہیں، آپ کے ساتھ ہندوستان یونیلیٹرلی ختم کر رہے اور آپ کی حکومت اس کے خاتمے کے لیے کچھ نہیں کر رہی، اور اس کے اوپر کو اپنی پراپر کمپلینٹس بھی رجسٹر نہیں کر رہی۔ ابھی جیسے فردوس بی بی نے کہا کہ یورپین یونین کی پارلیمنٹ کے اندر قرارداد پاس ہوئی جس میں مذمت ہوئی، وہ ہر سال ہوتی ہے، وہاں کشمیر کی نمائندگی ہے، برطانیہ میں ہے، برسلز میں ہے،
नॉर्वे के अंदर है, वो पूरी उस कश्मीर की काउंसिल के अंदर, उस यूरोपियन यूनियन काउंसिल में हमारे इलेक्टेड रेप्स हैं जो कश्मीर से बिलोंग करते हैं। वहाँ पर कश्मीर काउंसिल्स यूरोप के तमाम ममालिक के अंदर। आजाद कश्मीर की हुकूमत में जो वोट पड़ेगा ये डिटरमिन या ये फैसला, एक सेकंड सुन ले, पाकिस्तान में किसी फोरम पे लड़ाई लड़नी है ना। आदिल एक सेकंड ठहरे ना, मुझे इजाजत तो देना। जी जी, देखिए ना, ये मुमकिन नहीं है कि आपकी गवर्नमेंट 3 साल तक या 4 साल तक लोगों को गालियां देती रही और किसी एक इलेक्शन में जाएगी और उन्हीं लोगों को वो कहती रही कि इन्होंने कश्मीर के मुकदमे के साथ ज्यादती की, मोदी से यारी की। तो जब प्रैक्टिकलिटी में आप काम करने जा रहे होंगे तो वफाकी हुकूमत की नॉन परफॉर्मेंसेस पर आपके ऊपर एतराज़ आएंगे। आपको पता है कि आई एम द लास्ट पर्सन जो किसी बात के अंदर इस तरह की लड़ाई वाली बात को ज़्यादा आगे तकवीत दे, लेकिन मैं ऑनेस्टली ये समझता हूँ, मैं अपनी पूरी दयानतदारी के साथ कह रहा हूँ कि हम किसको गलत कह रहे हैं, क्यों बेवकूफ़ बना रहे हैं। कश्मीर का कॉज क्या है? कश्मीर के कॉज पे आपके साथ हिंदुस्तान ने यूनिलैटरली, उसने 1 सेकंड के लिए, पहले प्रोवोकेशन भी उसकी थी, उसने उसको रिजर्व भी कर लिया। अब बतौर पाकिस्तान के आपने क्या किया और क्या कर सकते थे? ये शशि साहब ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि प्राइम मिनिस्टर आके मैं इससे ज़्यादा क्या करूं, मैंने एक तकरीर कर ली। यस, आप ये करते, नंबर 1 लिस्ट ऑफ डोजियर्स देते, नंबर 2 आप बताते पिटिशंस कौन सी हैं, आप बताते कि वो फोरम्स जो यूनाइटेड नेशंस के एज एन आर्बिट्रेटर जब एक फ्रीक यूनिलैटरली उनसे अपने आप को एब्जॉल्व करता है, बाहर निकालता है, अपने आप को उसमें से वो मिन्हा करता है, तो सूरत में आपके पास उन फोरम्स के ऊपर चैलेंज करने के लिए क्या इकदाम थे? आप तो बैठ के यहाँ पर अपने तमाम सुफरा को ये कह रहे थे कि आपने प्रैक्टिकली कुछ इन्वेस्टमेंट के हवाले से, इस तरह भी कभी कोई आपके सुफरा जो हैं वो बेहतर पोजीशन के अंदर जाके काम कर सकेंगे? आप फिर आपको बाद में पब्लिकली उनसे अपॉलॉजी करनी पड़ी। एक आर्गुमेंट फिर ये भी क्रिएट हो सकता है कि जब आपके दौर में अच्छा ताल्लुक था तो उस वक्त पाकिस्तान की भारत के साथ जो है वो ट्रेड और चीजें और ताल्लुकात मामूल पे क्यों नहीं आए, जब बहुत अच्छा ताल्लुक था? तो मैं ये बार बार इसलिए बात कह रहा हूं कि कश्मीर में अगर आइसोलेशन में नहीं, लेकिन स्पेसिफिक, सर अब मेरी गुजारिश तो सुन लेना, हमें इसी का जवाब लेते जाएं। मैं मलिक साहब आता हूं आपके पास, और आपको जवाब नहीं देगा, मैं आपको दोबारा आऊंगा, ये और कोई जवाब आपको नहीं देगा, ये मेरे से लेते जाएं। किसी ने नहीं देना ये जवाब, बताएं, ये मुझसे लेते जाएं। एक सेकंड फिरदौस भी एक सेकंड जरा, एक सेकंड, और उन बॉर्डर्स पे एक सेकंड ठहर जाए सारा टाइम मलिक साहब, फौज को एंगेज रखना, मलिक साहब स्ट्रेटजी थी। मैं 1 मिनट आपके पास आता हूं दोबारा। जी डॉक्टर साहब, मैं तो बड़ी मुश्किल बात का जवाब देने लगा था, आप नहीं लेते तो आपकी मर्जी। मैं आ रहा हूं उसके जवाब में तफसील से लेता हूं। आपके पास उसका जवाब है नहीं है ना मलिक साहब? बात ये है आदिल के, मैं तो देता हूं आपके पास, आपको बिल्कुल वो पसंद आएगा, आप ले लें। इन्होंने वहां काम करके लोगों के सामने ये साबित कर दिया कि इनका वहां की गवर्नेंस, पुअर परफॉर्मेंस और जो सर्विस डिलीवरी के साथ जुड़ी करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस हैं वो सारी की सारी बेनकाब हो गई। लिहाजा अभी इनको उस गवर्नेंस और सर्विस डिलीवरी के साथ जुड़े किसी भी नैरेटिव में पजीराई नहीं मिल रही। लिहाजा बजाय इसके कि ये अपनी परफॉर्मेंस पे वोट मांगते, बजाय इसके कि आप लोगों को रिलीफ दे के उन लोगों को ये कहते हैं कि हमने आपके दुखों का मुदावा किया, यहाँ जल्जला आया, आपने देखा मीरपुर के अंदर क्या हुआ, वो डिजास्टर जो भी आया, क्राइसिस जो भी आया, ये कहाँ रही पीएमएलएन की गवर्नमेंट? ये कहाँ थी लीडरशिप? वहां रेस्क्यू के लिए सिर्फ और सिर्फ पीटीआई और इमरान खान आया। वहां पे इनको रिलीफ देने के लिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कश्मीर फंड के अंदर, और जिस कश्मीर काउंसिल की ये बात कर रहे हैं, पहली दफा हमने ऑटोनॉमी दी, हमने इनको पावर किया और हमने उन कश्मीरियों को ये यकीन दिलाया कि जो आपकी शनाख्त है, जो आपका बुनियादी हक है, जो आपकी, आपने कहा क्या देंगे आप, सबसे पहले आप उनको होप दें। जो इस वक्त कश्मीरी पाकिस्तान के साथ अपना तन मन धन कुर्बान करके इस वक्त हसरत भरी निगाहों के साथ इस रियासत की तरफ देख रहा है, सबसे पहले बहसीते कौम हमें सबको उनको होप देनी है। उनके उस उम्मीद को हमने टूटने नहीं देना। हमने किसी सूरत भी उन कश्मीरियों को ये मैसेज नहीं देना कि हम तो आपस में छोटे छोटे मफादात के लिए, चंद सीटों के लिए अपनी कौमी सलामती को दाव पे लगाने से गुरेज नहीं कर रहे, तो हम क्या आगे उनके, चले आपका पॉइंट आ गया। हमें इस वक्त आदिल जो अहम तरीन चैलेंज इस वक्त है, मैं
रिकॉर्ड को दुरुस्त रखने के लिए जो ये कह रहे हैं ना कि यूरोपियन पार्लियामेंट में हर साल वहां पे ये करारदादें मजम्मती पेश होती रही, मैं अपने भाई को ओपनली चैलेंज कर रही हूँ कि 15 साल बाद ये पहली दफा उस फोरम पे हिंदुस्तान की ह्यूमन राइट्स वायलेशन को कंडेम किया गया और बकायदा करारदाद के जरिए किया गया। इससे पहले छोटी मोटी कोई खड़ा होके हमारा मेंबर अपनी राय का इजहार कर लेता था। एज ए यूरोपियन पार्लियामेंट उस आवाज को चले आपका पॉइंट आ गया जी, चले आपका पॉइंट आ गया जी। मैं जरा मैंने ब्रेक लेनी है, मैंने ब्रेक लेनी बात आप सुन के जाइएगा। देखिए इस वक्त इलेक्शन के अंदर हम अपना अपना मैनिफेस्टो लेके जा रहे हैं। हम वहां पे उन कश्मीरियों को ये तासुर दे कि भाई हम घर की डर्टी लीलन जो पाकिस्तान के हमारे दुखड़े हैं, हम उनके कंधों पे चढ़ के उनको मजबूत करने की बजाय वो तो पहले ही इस वक्त पिसे हुए हैं, मुश्किलात का शिकार है। अगर हम अपनी यूनिटी वहां नहीं दिखाएंगे, अगर हम वहां जाके हम अपनी अफवाह पे हमले करेंगे, अपने कौमी सलामती के उन अदारों को जो कश्मीरियों के लिए वाहिद होप है उनको हम मुतनाज़ा बनाएंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हो नहीं रहा ना ऐसा। प्रॉब्लम ये कहने में तो बात अभी टॉक शो की हद तक ठीक है, ऐसा हो नहीं रहा। मलिक साहब मुझे ब्रेक लेनी है, लेकिन बिल्कुल ब्रीफ, आप कहते मेरे पास का जवाब है, वो जवाब ने मैं ब्रेक ले लूं जल्दी से। नहीं, मैं तो सिर्फ आपको आदिल ये याद कराना लगा हूं कि अभी रिसेंट पास्ट में इस्लामाबाद में कॉन्फ्रेंस हुई जो सिक्योरिटी के रीजंस पे थी, जिसको आर्मी चीफ ने भी एड्रेस किया, फॉरेन मिनिस्टर ने भी एड्रेस किया। तो उसमें क्या ट्रेड विद इंडिया का उसमें उन्होंने इस ट्रेड रूट की और हिंदुस्तान के साथ अपने इन मामलात की अहमियत पे जोर नहीं दिया। और ये क्या ज़रूरी बात थी कि जो इससे पहले एक्स प्राइम मिनिस्टर मियां नवाज शरीफ साहब का आप देख लें कि उनकी पोजीशन और उस पोजीशन के अंदर कोई एक नुक्ते का फ़र्क था, तो मुझे बताएं। द आईएसओ इज कश्मीर इशू। मैं बताता हूं, मैं इसका जवाब देता हूं बिकॉज यू डायरेक्टली एड्रेस टू माय क्वेश्चन। मैं आपको ये कहना चाह रहा हूं कि आप जब ट्रेड की बात करते हैं तो ट्रेड की बात पूरा पाकिस्तान करता है, करनी चाहिए। पाकिस्तान इंडिया के साथ ट्रेड करेगा एट द कॉस्ट ऑफ व्हाट? इशू यहां पर आता है कि ये ट्रेड के इनिशिएटिव तो पिछली गवर्नमेंट ने, मैं डॉक्टर साहब मुझे एक मिनट जरा दीजिएगा, ये गवर्नमेंट ने, पीटीआई की गवर्नमेंट ने ट्रेड इनिशिएटिव लिया कुछ अरसा पहले, आपको याद होगा, इन्होंने कहा जी हम भारत के साथ तजारत करना चाहते हैं। ऑल ऑफ अ सडन फिर स्टेप बैक किया, और वो स्टेप डाउन करने का रीजन यही था क्योंकि कश्मीर के मामले पर एक ऐसा प्रेशर आ जाता है जो किसी भी गवर्नमेंट के लिए मुश्किल हो जाता है भारत के साथ तजारत करना। आपने जो बात सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट की है, उनकी भी ख्वाहिश, सियासी जमातों की भी ख्वाहिश और अवाम की भी ख्वाहिश यही है, लेकिन एट द कॉस्ट ऑफ व्हाट? व्हेन इट कम्स टू कश्मीर, अगर ताल्लुकात, मैं सवाल मेरा आपसे ये था, अगर ताल्लुकात अच्छे थे तो वो भी कश्मीर से होकर गुजरने चाहिए थे, और अगर आज इनके ताल्लुकात खराब हैं वो भी कश्मीर की वजह से हैं, और आगे अगर ताल्लुकात अच्छे होंगे तो भी जब तक मसला कश्मीर किसी नतीजे पे नहीं पहुंचेगा या कुछ शेप नहीं पकड़ेगा तो कोई ट्रेड, कोई चीज सक्सेसफुल अनफॉर्चुनेटली नहीं हो सकेगी। आफ्टर दिस ब्रेक, वेलकम बैक जी। सस्सी पलीजो साहबा, मुझे ये बताइएगा कि क्या ये पॉसिबल है कि कोई भी हुकूमत किसी के ताल्लुकात कश्मीर के मामले पर भारत से अच्छे हों या बुरे हों? भारत के साथ किसी हुकूमत के मैं रीफ्रेस कर देता हूं, भारत के साथ किसी हुकूमत के ताल्लुकात अच्छे हों या बुरे हों, कश्मीर के इशू को एड्रेस किए बगैर क्या कोई सियासी जमात ये फैसला कर सकती है कि भारत के साथ ताल्लुकात बरकरार रहें? आदिल, जो सूरत हाल इस वक्त गंभीर है उसमें मैं नहीं समझती जरा भी ज़मीर या दिल और जो है मान होगा, सरजमीन से मोहब्बत होगी, तो ऐसी कोई पेशरफ्त कोई हुकूमत, कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं करेगी, बिल्कुल नहीं करेगी। ये जो सूरत हाल हुई है और ये दुनिया देख रही है, और कश्मीरियों की हमसे उम्मीदें हैं। मकबूजा कश्मीर जो है हमारी तरफ देख रहा है, वो माएँ, बहनें, बच्चे। ये आर्टिकल 370 की सिर्फ बात नहीं है, इससे पहले भी जो सूरत हाल थी वो भी सबके सामने। लेकिन जो पीटीआई गवर्नमेंट के लिए या पाकिस्तान के लिए ज्यादा चैलेंजिंग सूरत हाल इस वजह से बनी कि ये जो पूरा एक स्टेटस ही चेंज कर दिया गया, तो उसके बाद जिम्मेदारियां भी ज्यादा आती है। हमारी जो खारजी पॉलिसी है वो तो जाहिर बात है, जो मेन हमारे इश्यूज हैं उस पर कोई भी गवर्नमेंट आए तो वो पाकिस्तान के इस्तेहकाम, सालमियत के हवाले से
اس کا سوچ اور ان کی جو لائلٹی وہی رہتی ہے، لیکن ایکسٹرا ایفرٹس آپ کو لینے ہوتے ہیں جب اگر سچویشن ایکسٹرا آرڈنری ہو. اور یہاں 3 سالوں میں اس میں جو ہے جتنا پریشر ڈالنا تھا، جتنا پریکٹیکل اسٹیپس لینے کی لوگوں کی امیدیں تھی، کیونکہ وہاں ایک کٹر بندہ بیٹھا ہے جو سارا وقت جو ہے وہ مالا جپ رہا ہے کہ ایک اکھنڈ بھارت کا جو ہے وہ تصور جو اس کے ذہن میں وہ ایسے جیسے ارتھ شاستر کے دور میں رہ رہا ہو، وہ تو سمجھ رہا ہے کہ یہ سارے یہ اس کے دائیں ہاتھ کے کھیل ہیں. کہیں بھی کسی بھی صوبے میں وہ آج بھی مستی کر سکتا ہے، پاکستان میں جو ڈسٹربنس پیدا کر سکتا ہے. اس کو کشمیر کے حوالے سے ہم نے ایکسپوز کرنا ہے، وہ ہو بھی چکا ہے. لیکن اب جو ہے اس میں 2-3 چیزیں آتی ہیں. ایک تو ملک صاحب نے بھی بات کی اور فردوس صاحبہ نے بھی بات کی، لیکن اس میں جو ہے آپ کے مختلف یہ جو ریگولر یا نارمل یہ صورتحال نہیں ہے جس میں فردوس صاحبہ نے کہا کہ ہم نے جو ہے مذمتی نہیں، اس میں آپ نے جو آپ کے لابسٹ جو ہیں، آپ کی جو لابنگ ہے، آپ کا انٹریکشن ہے، جو آپ کی انٹریکٹیو انٹرنیشنل فورمز پہ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، اس میں آپ نے زیادہ جان ڈال کر اس کو اور بھی ریزلٹ اورینٹڈ بنانا ہوگا. اور پھر میں کہتی ہوں کہ یہ جو الیکشن ہو رہے ہیں آزاد کشمیر میں، ظاہری بات ہے اس میں جو گورننس یا وہ جو سیکورٹی کے حوالے سے وہ موازنہ نہیں ہے مقبوضہ کشمیر میں جو قیامت برپا ہے، لیکن دنیا تو اس کو دیکھتی ہے، دونوں خطوں کو، دونوں چیزوں کو، مقبوضہ کو بھی. تو اس میں ہمیں بہت بڑا موقع ہے کہ ہم اپنا کیس جو ہے اس اسٹیج پہ، چاہے وہ پی ٹی آئی کا الیکشن کیمپین جلسہ ہو، چاہے وہ بی بی آصفہ کا ہو، چاہے وہ جو ہے نون لیگ کا ہو، وہاں جہاں ہم اپنا پروگرام پیش کرتے ہیں سیکورٹی کے حوالے سے، فنڈامنٹل رائٹس کے حوالے سے، آپ کے جو آنے والے جو آپ کی پرنسپل پالیسیز ہوتی ہیں اس حوالے سے، یا جو بھی مینیفیسٹو ہے، وہی آپ نے اپنے مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے بھی بات رکھنی ہوگی زور سے. بالکل ٹھیک ہے جی، فورسفلی. رائٹ. فردوس صاحبہ 1 منٹ، لاسٹ 1 منٹ آپ کوئی بات کرنا چاہیں گے بریک سے؟ دیکھیں میں صرف یہ گزارش کر رہی ہوں کہ ہمارے پولیٹیکل ڈویژن جو ہے اس وقت سیاسی بنیادوں پہ جہاں جتنی بھی ہے پاکستان کے اندر، ہمیں کشمیر کے اندر جو ہے اس وقت وہ کشمیری جو دنیا کی سب سے بڑی جیل مقبوضہ وادی میں جموں کشمیر میں اس وقت جو ہے بدترین صورتحال کا جس کو سامنا ہے اور جس کی نگاہیں حسرت بھری جو ہے وہ آزاد جموں کشمیر کے الیکشن کی طرف لگی ہوئی ہیں، جو حکومت پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے اور ان کشمیریوں کا ترجمان، سفیر اور وکیل بن کے وزیر اعظم عمران خان ڈٹ کے چٹان بن کے جرات مندی سے بہادری سے کھڑے ہیں اور ان کے اس عزم کو کم کرنے کے لیے، ان کے قد کو کم کرنے کے لیے، صرف اور صرف اپنا سیاسی ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے آپ جگ ہسائی نہ کریں. ملک صاحب آپ ایک قوم بن کے کشمیریوں کا مقدمہ لڑیں. ملک صاحب قوم بن کے 1 منٹ اپنے اس قومی مفاد کا تحفظ. جی ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. وی آسک فار، میری سنیں نا بات، ہمارا معاملہ صرف یہ، ہم کہتے ہیں کہ کہاں پر اس وکیل کے کیے مقدمے ہیں اس کی تفصیل بتائیں. ایک تقریر، اور تقریر وہ گفتم نشستم برخاستم، دیٹس اٹ، پیریڈ. یہ صحیح کہا سسی صاحبہ نے کہ ایک غیر معمولی صورتحال ہے. یعنی آپ کا عدالت میں ایک مقدمہ ہے، ایک سیکنڈ ٹھہرے فردوس بھی ایک سیکنڈ پلیز. عدالت میں آپ کا ایک مقدمہ ہے، آپ یو این کو ایک تیسرا فریق ہی سمجھ رہے ہیں نا، تو تیسرے فریق کے پاس آپ کے بائی لیٹرل ایک ڈسپیوٹ کی بات وہاں پر جاتی ہے اور اس میں وہ ایک فریق اس میں سے نکل کے کھڑا ہو جاتا ہے کہ میں مانتا ہی نہیں ہوں، اور آپ اس کے اوپر کوئی احتجاج بھی نہیں کر سکتے، کسی جگہ پر جا کے کوئی کمپلینٹ بھی نہیں کر سکتے، کوئی آپ کے پاس کرنے کو ایفرٹ بھی نہیں ہے، کوئی ڈپلومیٹک میشنز بھی نہیں ہے. آپ کی کیا ایکٹیویٹی ہے؟ وی وانٹ ٹو نو دیٹ. تھینک یو سو مچ ملک احمد خان صاحب. فردوس عاشق اعوان صاحبہ، سینیٹر سسی پلیجو صاحبہ موجود تھیں. آپ نے پروگرام دیکھا ناظرین. مسئلہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر کا معاملہ الیکشن کا جو ہے اس کے اندر تمام پولیٹیکل پارٹیز نے جو گین کرنے کی کوشش کی ہے وہ ایک دوسرے کی ویکنس اور پاسٹ سے گین کرنے کی کوشش کی ہے، نہ کہ گورننس اور پالیسیز کے اوپر. اصولاً ہونا تو یہی چاہیے تھا، لیکن انفارچونیٹلی تمام جماعتوں کا یہ خیال ہے کہ ہم چونکہ ایک دوسرے کو گرائیں گے تو پھر جو ہے وہ آگے بڑے نظر آئیں گے. دیکھنا ہے کہ 25 جولائی کا انتخاب جو ہے وہ یہ ہما کس کے سر بیٹھتا ہے، اور آزاد کشمیر کے الیکشن کے نتیجے میں وہاں جو بھی گورنمنٹ بنتی ہے اس کو چاہیے کہ وہ وہاں کے لوگوں کی فلاح و بہبود پر زیادہ فوکس کرے.
عادل عباسی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔